अपने मुखबर के पास हम दिन निकलने के बाद नहीं ठहर सकते। खालिद कहने लगा, हम अब अपने मुखबर के घर नहीं जाएंगे, यहाँ से सीधा अपनी तंजीम के रुकन बशीर भाई के मकान पर जाएंगे। बशीर भाई का मकान यहाँ से कितनी दूर है? पुराने किले के पास है, यहाँ से काफी दूर है, लेकिन हम यहाँ भी नहीं ठहर सकते, लगता है कोई हमारा पीछा कर रहा है। ये कहकर कमांडो खालिद ने खड़े होकर कंबल को अपने जिस्म और मुंह सर के गिर्द अच्छी तरह से लपेटा और मुझे जमीन पर से उठाते हुए बोला, अल्लाह का नाम लेकर निकल पड़ते हैं। गैराज से निकलने के बाद कमांडो खालिद ने इस तरफ चलना शुरू कर दिया जिस तरफ शहर की आबादी की रोशनियां बहुत कम थी। दूर कहीं कहीं कोई रोशनी टिमटिमा रही थी। मुझे इसने पहले तो अपनी कलाई पर लपेटा हुआ था, लेकिन मेरे इसरार पर इसने मुझे अपने कंधे पर बिठा दिया। मैं इसके कंधे पर कंबल से चिमट कर बैठ गया और अंधेरे में चारों तरफ देखने लगा। मैंने खालिद को बता दिया कि हमारे आगे पीछे दाएं बाएं जहां तक सांप की हैसियत से मेरी निगाह काम करती है, मुझे कोई इंसान दिखाई नहीं दे रहा। ये सुनकर कमांडो खालिद तेज तेज चलने लगा था। कहने लगा, हमें बड़ी दूर जाना है। दिल्ली का पुराना किला यहाँ से 15-20 मील के फासले पर है। आगे जाकर हमें मॉडर्न कॉलोनी की सड़कों पर से भी गुजरना पड़ेगा। वहाँ पकड़े जाने का खतरा है, क्योंकि मैं समझता हूँ अब तक मेरे फरार का CIA हेडक्वार्टर वालों को इल्म हो चुका होगा। मैंने कहा, यहाँ कोई टैक्सी रिक्शा वगैरह भी नहीं है। अगर फर्ज कर लिया जाए आगे जाकर कोई सवारी मिल भी जाती है तो क्या तुम्हारे पास कुछ पैसे होंगे? खालिद ने कहा, मेरे पास कुछ भी नहीं है। मैंने कहा, यहाँ से तो निकलें, आगे जाकर सोच लेंगे। इलाका वीरान था, कोई मकान वगैरह नहीं था। खालिद कंबल की बुक्कल मारे तेज तेज चलता जा रहा था। मैं इसके कंधे से चिमटा हुआ था। ये शुरू रात के लम्हात थे और भारत की राजधानी की रोशनियां झिलमिलाती हुई दूर दूर से नजर आ रही थी। कमांडो खालिद ऐसे इलाके से होकर जा रहा था जहां आबादी न होने के बराबर थी। दरिया हमारी बाएं जानब दूर होता जा रहा था। हम एक सड़क पर निकल आए जहां थोड़ी थोड़ी देर बाद कोई ना कोई ट्रक या बस गुजर जाती थी। खालिद एक तरफ जहाड़ियों की ओट में होकर बैठ गया। कहने लगा, हमें यहाँ से किसी टैक्सी रिक्शे में सवार होना चाहिए। पैदल गए तो आगे शहर के बारौनक इलाके शुरू हो जाते हैं, पकड़े जाने का खतरा होगा। मैंने कहा, इस सड़क पर तो अभी तक कोई रिक्शा टैक्सी मुझे दिखाई नहीं दिया, सिर्फ एक बस गुजर रही है और 3-4 ट्रक गुजर रहे हैं। कमांडो खालिद गौर से सड़क पर से आने वाली रोशनी देख रहा था। कहने लगा, मेरा ख्याल है ये कोई टैक्सी है और खाली भी है। इसके ऊपर की सुर्ख बत्ती रोशन है। मैंने इस तरफ देखा तो वाकई एक गाड़ी आ रही थी जिसकी छत पर सामने की जानब सुर्ख बत्ती जल रही थी। इसका मतलब था कि ये टैक्सी है और खाली है। मैंने खालिद से कहा, तुम गाड़ी चला लेते हो ना? वो बोला, हाँ। मैंने कहा, तो फिर सड़क पर आकर किसी तरह इस टैक्सी को रोको, आगे मैं संभाल लूंगा। वो जरा हिचकिचाया। मैंने कहा, अगर तुम्हें यकीन है कि ये टैक्सी है और खाली भी है तो आगे जाकर इसे हाथ दो, इसके बाद शायद तुम्हें कोई सवारी न मिल सके। वो उठा और सड़क पर एक तरफ होकर खड़ा हो गया। टैक्सी की रोशनियां करीब आई तो इसने आगे बढ़कर इसे हाथ दिया। ये टैक्सी ही थी। टैक्सी रुक गई। जैसे ही टैक्सी रुकी मैं अंधेरे में उछलकर टैक्सी की छत पर जा बैठा। टैक्सी ड्राइवर ने खिड़की के शीशे में से सर बाहर निकालकर कमांडो खालिद को सर से पांव तक देखा और बोला, क्या बात है भाई? खालिद ने कहा, भारत नगर तक ले चलो भाई, जितने पैसे कहोगे दे दूंगा। कमांडो खालिद ने सिर्फ कंबल लपेटा हुआ था, वो हुलिये से कोई चोर डाकू लग रहा था। ड्राइवर ने कहा, भाई मैं भारत नगर की तरफ नहीं जा रहा। जैसे ही इसने एक्सीलेटर दबाकर गाड़ी आगे की, मैं छत पर से उतरकर खिड़की के आध खुले शीशे में अंदर कूद गया और ड्राइवर की गर्दन से चिमटे हुए कहा, गाड़ी रोको, ब्रेक लगाओ, नहीं तो मैं तुम्हें डस दूंगा। ड्राइवर के खौफ के मारे हाथ पांव फूल गए। इसने फौरन ब्रेक लगा दी। मैंने कमांडो खालिद को आवाज दी, आ जाओ दोस्त। टैक्सी ड्राइवर पर दहशत तारी थी। एक तो इसकी गर्दन से सांप लिपटा हुआ था, दूसरा ये सांप इंसानी आवाज में बोल रहा था। कमांडो खालिद दौड़कर आ गया। मैंने टैक्सी ड्राइवर से कहा, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूंगा, बस खामोशी के साथ टैक्सी से उतर जाओ। वो खौफ के मारे कांप रहा था। जल्दी से टैक्सी से उतरकर वहीं सड़क पर हाथ जोड़कर बैठ गया। मैंने खालिद से कहा, ड्राइविंग सीट पर आ जाओ। खालिद ने ड्राइविंग सीट पर बैठते हुए स्टीयरिंग संभाला तो मैंने गर्जदार आवाज में टैक्सी ड्राइवर से कहा, खबरदार किसी से हरगिज जिक्र न करना
کہ ہم تمہاری ٹیکسی لے گئے تھے۔ یاد رکھو اگر تم نے کسی کو بتایا تو جہاں بھی ہوگے میں وہیں آ کر تمہیں ڈس دوں گا۔ میں ناگ دیوتا ہوں۔ ٹیکسی ڈرائیور نے ہاتھ جوڑ کر کہا جے ہو ناگ دیوتا کی جے ہو، اور وہیں سجدے میں گر پڑا۔ تب کمانڈو خالد نے اسے کہا 2 گھنٹے بعد گاندھی نگر کے چوک میں آ کر اپنی ٹیکسی لے جانا، اور خالد نے گاڑی آگے بڑھا دی۔ میں نے خالد سے پوچھا یہ گاندھی نگر کا چوک کہاں پر ہے؟ اس نے کہا پرانے قلعے کے قریب ہی ہے۔ ٹیکسی سڑک پر تیز رفتار سے دوڑتی جا رہی تھی۔ مجھے ڈر تھا کہ اگر خالد کے فرار کا پولیس کو پتہ چل چکا ہے تو کہیں سڑک کے چوراہوں پر پولیس رکاوٹیں ڈال کر چیکنگ نہ کر رہی ہو۔ جب ایک چوک آ کر گزر گیا تو مجھے محسوس ہوا کہ پولیس ابھی تک خالد کے فرار سے لا علم ہے، یا اگر اس کے فرار کا راز کھل چکا ہے تو پولیس نے اس علاقے میں ابھی چیکنگ شروع نہیں کی۔ ٹیکسی کی رفتار خالی سڑک پر 70-80 کے قریب تھی۔ خالد نے ٹیکسی کے اوپر سرخ بتی بجھا دی تھی۔ کافی دیر تک ہم شہر کی نسبتاً غیر آباد سڑکوں پر سے گزرتے رہے۔ آخر دور سے بہت سی روشنیاں نظر آنے لگیں۔ خالد نے کہا یہ گاندھی نگر کی روشنیاں ہیں، اس کے پیچھے پرانے قلعے کی آبادی ہے۔ ہم ٹیکسی اس کالونی کے بڑے چوک کے قریب چھوڑ دیں گے۔ میں ٹیکسی کو اپنے آدمی کے مکان تک نہیں لے جانا چاہتا۔ گاندھی نگر کی روشنیوں کو ایک جانب چھوڑتے ہوئے کمانڈو خالد گاڑی ایک چھوٹی سڑک پر لے آیا۔ یہاں ایک نالا سڑک کے ساتھ ساتھ جا رہا تھا۔ اس نالے کو میں اندھیرے میں بھی اچھی طرح سے دیکھ رہا تھا۔ 100-150 گز آگے جانے کے بعد ایک چوراہے کی ٹریفک لائٹ روشن تھی۔ خالد نے ایک طرف گاڑی کھڑی کر دی اور مجھے اٹھاتے ہوئے کہنے لگا یہ گاندھی نگر کا بڑا چوراہا ہے، ٹیکسی ڈرائیور کو یہاں گاڑی مل جائے گی، یہاں سے آگے ہم پیدل جائیں گے۔ وہ جگہ میں آپ کو نہیں بتاؤں گا جہاں کمانڈو خالد کی خفیہ تنظیم کا مجاہد پرانے قلعے کی آبادی میں رہتا تھا اور وہ کیا کام کرتا تھا۔ میں نے اس کا نام کمانڈو خالد کی زبانی بشیر بتایا ہے۔ یہ نام بھی فرضی ہے، اس کا اصل نام کچھ اور ہے جو میں نہیں بتانا چاہتا۔ آپ یوں سمجھ لیں کہ ہم مجاہد بشیر کے پاس خیریت سے پہنچ گئے۔ کمانڈو خالد کو دیکھتے ہی اس نے اسے سینے سے لگا لیا اور بولا کمانڈر ہمیں تمہاری گرفتاری کی خبر مل گئی تھی۔ ہمارے سارے ساتھی اس وقت روپوش ہو گئے تھے۔ خدا کا شکر ہے کہ تم فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے ہو۔ کمانڈو خالد نے کہا سب سے پہلے مجھے دوسرے کپڑے دو، میں منہ ہاتھ دھوؤں گا۔ خالد نے مجھے ابھی تک چھپایا ہوا تھا اور مجاہد بشیر کو میرے بارے میں کچھ نہیں بتایا تھا۔ مجاہد بشیر دوسرے کپڑے لانے کے لیے گیا تو خالد نے مجھے کمبل کے اندر سے نکال کر آہستہ سے کہا یہاں کسی جگہ چھپ جاؤ، میں ابھی تمہارے بارے میں کسی کو نہیں بتانا چاہتا، کسی کو یقین بھی نہیں آئے گا۔ کمانڈو خالد نے مجھے کوٹڑی نما اس تنگ سے کمرے میں چھوڑ دیا۔ میں جلدی سے رینگ کر لکڑی کے صندوق کے نیچے اس طرح چھپ کر بیٹھ گیا کہ مجھے کمرے کا سارا منظر دکھائی دے رہا تھا۔ مجاہد بشیر خالد کے لیے گرم سویٹر اور دھلے ہوئے کپڑے لے کر آ گیا۔ خالد نے جلدی جلدی منہ ہاتھ دھو کر دوسرے کپڑے بدلے۔ اتنی دیر میں قریب ہی رکھے گیس کے چولہے پر مجاہد بشیر نے چائے تیار کر لی تھی۔ دونوں چولہے کے پاس بیٹھ کر چائے پینے اور باتیں کرنے لگے۔ خالد نے اس سے پوچھا ہمارے باقی مجاہد کہاں کہاں روپوش ہیں؟ مجاہد بشیر نے کہا اپنے 3 آدمی دلی سے باہر ہیں، 2 جمنا پار کشن گنج کی بستی میں روپوش ہیں۔ مجاہد بشیر نے چائے کا گھونٹ بھر کر کہا اپنے انور خان اور رحمت خان کا بھی کچھ پتہ نہیں، پولیس انہیں کہاں لے گئی ہے؟ کمانڈو خالد نے کہا وہ جہاں بھی ہوں گے وہاں سے ایک نہ ایک دن ضرور فرار ہو کر اپنے خفیہ ٹھکانے پر پہنچ جائیں گے۔ مجاہد بشیر نے پوچھا کمانڈو تمہارا پروگرام کیا ہے؟ کمانڈو خالد نے کہا میں بھوپال واپس چلا جاؤں گا، وہاں ابھی کئی کام ادھورے پڑے ہیں۔ مجاہد کہنے لگا لیکن کمانڈر دلی پولیس مدھیہ پردیش کی پولیس کو بھی تمہارے فرار سے خبردار کر دے گی، تمہیں بھوپال میں بڑا چوکنے ہو کر رہنا پڑے گا۔ کمانڈو خالد بولا ہمیں وہاں ہر وقت چوکنا رہنا پڑتا ہے، وہاں ہم اکیلے نہیں ہیں، ہم پولیس کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ مجاہد بشیر نے کہا بھوپال کی گاڑی اب منہ اندھیرے ہی جائے گی۔ کمانڈو خالد بولا ٹھیک ہے میں یہی پکڑنا چاہتا ہوں۔ مجاہد بشیر نے سگریٹ سلگاتے ہوئے کہا میں تمہیں حلیہ بدل کر اسٹیشن پر جانے کا مشورہ دوں گا، تمہارا کیا خیال ہے؟ کمانڈو خالد نے کہا میرا خیال ہے کہ تم ٹھیک کہہ رہے ہو، میں تھوڑا سا حلیہ بدل کر ہی جاؤں گا۔ مجاہد بشیر نے کہا ٹرین منہ اندھیرے کوئی 4 بجے کے قریب بھوپال کو جاتی ہے، میں تمہارے ساتھ اسٹیشن تک جاؤں گا۔ انہوں نے وہیں بازار سے کھانا منگوا کر کھایا۔ بشیر باہر گیا تو کمانڈو خالد نے مجھے آہستہ سے آواز دی کرمداد یہی ہونا؟ میں نے کہا ہاں کمانڈر، میں لکڑی کے صندوق کے نیچے ہوں۔ پھر میں وہاں سے نکل کر خالد کے سامنے آ گیا۔ وہ بولا ہم یہی گاڑی پکڑیں گے، تم نے سن ہی لیا ہوگا، میں تھوڑا سا بھیس بدل لوں گا۔ اتنے میں مجاہد بشیر کے قدموں کی آواز سنائی دی۔ میں جلدی سے صندوق کے پاس نیچے ہو گیا۔ میں بڑا خوش تھا
کہ بہت جلد میں اپنی پیاری بیوی جمیلہ سے ملوں گا۔ میں نے پکا ارادہ کر لیا تھا کہ بھوپال پہنچنے کے بعد میں کمانڈو خالد سے کہوں گا کہ وہ مجھے اور جمیلہ کو جموں کشمیر لے جائے اور وہاں سے کسی طرح بارڈر کراس کروا کے آزاد کشمیر پہنچا دے۔ مجاہد بشیر اپنے ساتھ ایک تھیلا لایا تھا، کہنے لگا اس میں کھدر کا کانگریسی کرتا پجامہ اور واسکٹ ہے، میرا خیال ہے اتنا حلیہ بدلنا ہی کافی ہوگا۔ کمانڈو خالد نے کہا اس کی ضرورت نہیں ہے، میں یہ لباس نہیں پہنوں گا، رات کا وقت ہے، دلی سے نکل گیا تو پھر کوئی خطرہ نہیں ہوگا، جیسے تمہاری مرضی، اب تم سو جاؤ، میں 3 بجے تمہیں جگا دوں گا۔ وہ چلا گیا۔ میں صندوق کے نیچے سے نکل آیا۔ وہ کہنے لگا خدا کرے کہ ہمارے دلی کے ساتھی پولیس اسٹیشن سے بچ کر نکل گئے ہوں۔ میں نے کہا کوشلیہ کا باپ تو یہی کہہ رہا تھا کہ ابھی تک باقی آدمی گرفتار نہیں ہو سکے، ہمارے ساتھی یقیناً ناگپور یا بھوپال کی طرف نکلنے میں کامیاب ہو گئے ہوں گے، خدا کرے ایسا ہی ہو۔ میں سو رہا ہوں، تم بھی آرام کرو۔ کمانڈو خالد لحاف میں گھس گیا۔ مجھے نیند کہاں آنی تھی، میں کچھ دیر وہیں کنڈل مارے بیٹھا رہا، پھر صندوق کے نیچے چلا گیا۔ جب سے میں سانپ کے کاٹنے سے سانپ کی شکل میں تبدیل ہوا تھا، میرے اندر صرف ایک ہی تبدیلی آئی تھی، وہ تبدیلی یہ تھی کہ مجھے اپنے بہت زیادہ قریب رہنے والے کمانڈو خالد کے جسم کی بو کسی وقت آتی تھی اور کسی وقت بالکل نہیں آتی تھی، حالانکہ وہ مجھ سے 6-7 فٹ کے فاصلے پر تھا۔ مجھے معلوم نہیں کتنا وقت گزر گیا تھا۔ دروازے پر آہستہ سے دستک ہوئی، پھر مجاہد بشیر کی آواز آئی، کمانڈر 3 بج گئے ہیں، تیار ہو جاؤ۔ خالد شاید پہلے ہی سے جاگ رہا تھا، جلدی سے اٹھ بیٹھا۔ غسل خانے میں جا کر اس نے ہاتھ منہ دھویا اور کپڑے پہن کر تیار ہو گیا۔ اس نے مجھے بھی کہا کہ تیار ہو جاؤ، ہم اسٹیشن پر جا رہے ہیں۔ میں نے کہا مجھے کون سے کپڑے پہننے ہیں، میں تیار ہوں۔ کمانڈو خالد نے مجھے اٹھا کر اپنی جیکٹ کی باہر والی جیب میں ڈال لیا اور مجاہد بشیر کے ساتھ مکان سے نکل کر گلی میں آ گیا۔ میں نے اپنا سر جیکٹ میں سے تھوڑا سا باہر نکال رکھا تھا، ابھی دن کا اجالا نہیں ہوا تھا، رات کا اندھیرا ہی تھا۔ بازار میں اسٹریٹ لائٹس روشن تھی، بازار خالی پڑا تھا۔ دونوں مجاہد تیز تیز قدموں سے ایک طرف جا رہے تھے۔ ایک چوک میں انہیں رکشہ مل گیا، وہ رکشے میں بیٹھ کر دلی کے اسٹیشن پر آ گئے۔ اسٹیشن پر رات کے 3-3:30 بجے بھی کافی چہل پہل تھی۔ مجاہد بشیر نے خالد کو ایک طرف کھڑے رہنے کا کہا اور خود جا کر دلی سے بھوپال تک کا ایک ٹکٹ لے آیا۔ پھر اس نے کمانڈو خالد سے کہا بھوپال پہنچ کر خاص نمبر پر ٹیلی فون کر دینا، میں سمجھ جاؤں گا کہ تم خیریت سے پہنچ گئے ہو۔ مجاہد بشیر چلا گیا۔ کمانڈو خالد نے جیکٹ کا کالر اوپر کر رکھا تھا، سر پر گرم اونی ٹوپی پہنی ہوئی تھی، وہ اتنی جلدی پہچانا نہیں جاتا تھا۔ وہ اس پلیٹ فارم پر آ کر ایک بینچ پر بیٹھ گیا جہاں بھوپال کو ٹرین روانہ ہونی تھی۔ ٹرین کسی دوسرے شہر سے آ رہی تھی۔ کمانڈو خالد جہاں بیٹھا تھا وہاں زیادہ روشنی نہیں تھی۔ اس نے مجھ سے پوچھا تم ٹھیک ہو نا کرمداد؟ میں نے کہا ہاں میں بالکل ٹھیک ہوں کمانڈر۔ وہ بولا ٹرین آنے میں ابھی دیر ہے، سفر لمبا ہے، میرا خیال ہے میں تھوڑا سا ناشتہ کر لوں۔ یہ کہہ کر وہ اٹھ کر ٹی سٹال کی طرف چل دیا۔ ٹی سٹال پر صرف 2 آدمی کاؤنٹر سے ٹیک لگائے کھڑے چائے پی رہے تھے۔ کمانڈو خالد بھی ایک طرف کھڑا ہو گیا۔ اس نے چائے اور بسکٹ کا آرڈر دیا۔ پلیٹ فارم پر سردی تھی، مجھے جیکٹ کی جیب میں بھی خنکی محسوس ہو رہی تھی۔ خالد ناشتہ کرنے لگا۔ میں نے جیکٹ کی جیب میں سے تھوڑی سی سری باہر نکال رکھی تھی، اگرچہ خالد نے مجھے منع کیا تھا کہ میں سر باہر نہ نکالوں، مگر میں ہر طرف سے چوکس رہنا چاہتا تھا۔ کمانڈو خالد اپنے پیچھے نہیں دیکھ سکتا تھا، میں دیکھ سکتا تھا۔ میں نے محسوس کیا کہ جو آدمی کاؤنٹر کے کونے میں کھڑے چائے پی رہے تھے، ان میں سے ایک آدمی بڑے غور سے کمانڈو خالد کو دیکھ رہا تھا۔ پھر اس نے اپنے ساتھی کو اشارہ کیا۔ اس کے ساتھی نے بھی گردن گھمانے کی بجائے کمانڈو خالد پر ایک بھرپور نگاہ ڈالی اور خاموشی سے چائے پینے لگا۔ مجھے ان پر شک پڑ گیا، دال میں کچھ کالا کالا ضرور تھا۔ یہ دونوں آدمی مجھے انٹیلیجنس کے آدمی لگتے تھے، وہ ہم سے زیادہ فاصلے پر نہیں تھے۔ میں اگر خالد سے کوئی بات کرتا تو وہ سن سکتے تھے۔ کمانڈو خالد کو خبردار کرنا بھی ضروری تھا۔ میں نے اپنے سر کو جیب کے اندر ہی خالد کے جسم سے 2-3 بار زور زور سے رگڑا۔ اس نے ہاتھ جیب میں ڈال لیا۔ میں اس کے ہاتھ کو بھی زور زور سے رگڑنے لگا۔ وہ سمجھ گیا کہ کوئی بات ہے جو کرمداد کہنا چاہتا ہے۔ اس نے بل ادا کیا اور واپس چل کر بینچ کے کونے پر بیٹھ گیا اور آہستہ سے پوچھا کیا بات ہے کرمداد؟ ہمارے آس پاس کوئی آدمی نہیں تھا۔ میں نے دھیمی آواز میں کہا کمانڈر، کاؤنٹر پر جو آدمی کھڑے ہیں مجھے ان پر شبہ ہے کہ وہ انٹیلیجنس کے آدمی ہیں۔ وہ تمہاری طرف بڑے غور سے دیکھ رہے تھے اور تمہیں دیکھنے کے بعد دونوں نے سر جوڑ کر آپس میں کوئی بات بھی کی تھی۔ میں نے خالد کی جیب میں سے ذرا سا سر باہر نکال رکھا تھا۔ میں نے دیکھا کہ کمانڈو خالد
टी स्टॉल के काउंटर की तरफ देख रहा था। इसने मुंह नीचे कर लिया और कहने लगा, तुम्हें गलत फहमी हुई है, मुझे वो आदमी इंटेलिजेंस के नहीं लगते, वो तो आपस में बातें करके हंस रहे हैं। मैंने कहा, हो सकता है तुम्हारा ख्याल भी दुरुस्त हो, मुझे जो शुबा हुआ था वो मैंने तुम्हें बयान कर दिया है। बहरहाल तुम्हें मोहतात रहना होगा। वो मैं जरूर रहूंगा। ट्रेन प्लेटफार्म में दाखिल हो रही थी। मुसाफिरों में हलचल मच गई। कुली ट्रेन के साथ साथ दौड़ने लगे। कमांडो खालिद उठकर ट्रेन की तरफ बढ़ा। इस वक्त मैंने देखा कि टी स्टॉल के काउंटर पर खड़े दोनों आदमियों में से एक आदमी इस डिब्बे की तरफ बढ़ा जिस डिब्बे में कमांडो खालिद सवार हो रहा था। अब मुझे पूरा यकीन हो गया कि मामला कुछ गड़बड़ जरूर है और ये दोनों आदमी इंटेलिजेंस वाले ही हो सकते हैं, वरना वो किसी दूसरे डिब्बे में भी सवार हो सकता था। प्लेटफार्म की तमाम बत्तियां रोशन थी। मैंने अपना सर खालिद की जेब के अंदर कर लिया था क्योंकि वहां मुसाफिरों का रश था और मैं देखा जा सकता था। मुझे महसूस हुआ कि खालिद एक सीट पर बैठ गया है, मैं इसे देख नहीं सकता था। थोड़ी देर बाद ट्रेन चल पड़ी। दिल्ली से भोपाल का सफर बड़ा लंबा था। गाड़ी गढ़गांव पहुंची तो सुबह की रोशनी चारों तरफ फैल रही थी। इस वक्त कमांडो खालिद उठकर लैट्रिन में गया तो मैंने इससे कहा, इंटेलिजेंस का एक आदमी तुम्हारे डिब्बे में चढ़ा था, क्या वो डिब्बे में ही है? खालिद ने कहा, मैं इसे अच्छी तरह से नहीं पहचानता, तुम इसे देखकर बताओ। बाहर आने के बाद खालिद अपनी सीट पर बैठा तो इसने अपनी जैकेट को थोड़ा सा खोल दिया। इसकी वजह से मैंने अपना सर थोड़ा सा जेब से बाहर निकाल लिया और मुसाफिरों का जायजा लेने लगा। मुझे डिब्बे की सामने वाली खिड़कियों के पास वही आदमी बैठा हुआ नजर आ गया। गाड़ी मतीरा की तरफ दौड़ती जा रही थी। वो आदमी थोड़ी थोड़ी देर बाद कमांडो खालिद को गहरी नजरों से देख लेता था। मुझे अब कोई शक नहीं रहा था। मुझे यकीन हो गया था कि ये इंटेलिजेंस का ही आदमी है। मैंने अपना सर जेब के अंदर ले जाकर कमांडो खालिद के जिस्म से रगड़ा। वो उठकर एक बार फिर बाथरूम में आ गया। डिब्बे में मैं खालिद से बात नहीं कर सकता था। बाथरूम में आते ही मैंने खालिद से कहा, कमांडो, वो आदमी डिब्बे में मौजूद है और तुम्हें घूर घूर कर देख रहा है। मैंने इसे बता दिया कि सामने वाली खिड़कियों की कतार में दरवाजे के पास वाली खिड़की के पास नसवारी कोट और काले मफलर वाला जो आदमी बैठा है वो इंटेलिजेंस का आदमी है। खालिद कहने लगा, हम ट्रेन में बैठे हैं, यहाँ वो हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, अभी फिक्र करने की जरूरत नहीं है। मैंने कहा, तुम्हें ये बात इतनी आसानी से नहीं लेनी चाहिए, ये शख्स किसी भी स्टेशन पर कुछ भी कर सकता है। मगर कमांडो खालिद ने मेरी बात की ज्यादा परवाह न की और बोला, तुम्हें जरूरत से ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है करमदाद, मैं इस किस्म के आदमियों के हथकंडों से बखूबी वाकिफ हूँ और इनसे निपटना जानता हूँ। ये इतना कहकर कमांडो खालिद लैट्रीन से बाहर आ गया। अब मेरी ये मजबूरी थी कि मैं सांप की हैसियत में दूसरे मुसाफिरों के सामने इसके साथ इंसानी आवाज में बातें नहीं कर सकता था। वो अपनी सीट पर आकर बैठ गया। मैं जेब के किनारे के ऊपर से इंटेलिजेंस के आदमी को देख रहा था। खुदा जाने क्या बात थी, क्या वो भी कुछ बेनियाज हो गया था और कमांडो खालिद की तरफ बिल्कुल तवज्जो नहीं कर रहा था। वो खिड़की में से बाहर देख रहा था। ट्रेन मथुरा के स्टेशन पर रुकी और फिर आगे चल पड़ी। आगे आगरा, ग्वालियर और झांसी के शहर थे। ट्रेन आगरा और ग्वालियर को भी पीछे छोड़कर आगे निकल गई। सारा दिन गुजर गया था। इस दौरान एक बार वो पुरस्कार आदमी सिर्फ ग्वालियर के स्टेशन पर ट्रेन से उतरकर थोड़ी देर के लिए बाहर गया और फिर वापस आकर अपनी सीट पर बैठ गया। इसके रवैये से अब मुझे भी कुछ महसूस होने लगा था कि ये आदमी इंटेलिजेंस का नहीं है। मुझे यूं ही इस पर शक पड़ा था। आधी रात के बाद झांसी के स्टेशन पर गाड़ी रुकी तो मैंने कमांडो खालिद की जेब में से सर निकाल कर देखा कि वो पुरस्कार आदमी अपनी सीट पर नहीं था। मैंने यही ख्याल किया कि वो चाय वगैरह पीने प्लेटफार्म पर उतर गया होगा। कमांडो खालिद अपनी सीट पर खिड़की के साथ सर लगाए सो रहा था। झांसी एक बड़ा शहर और जंक्शन था। यहाँ ट्रेन को काफी देर ठहरना था। मैं एक बार पहले यहाँ से गुजर चुका था। मैंने देखा कि पुरस्कार आदमी डिब्बे में दाखिल हुआ तो इसके साथ 3 सिपाही भी थे। ये पुलिस के सिपाही थे। मैं इन लोगों को हैरत से देखता ही रह गया। मैं जल्दी से अपने सर को जेब के अंदर कमांडो खालिद के जिस्म से जोर जोर से रगड़ने लगा, मगर वो गहरी नींद सो रहा था। वो इस वक्त जागा जब 3 सिपाहियों में से एक ने, जो पुलिस इंस्पेक्टर की वर्दी में था, खालिद को कंधे से पकड़कर जोर से हिलाया और करख्त लहजे में कहा, कहां से आए हो तुम? खालिद हड़बड़ा कर उठ बैठा। अपने सामने 2 सिपाहियों और एक पुलिस इंस्पेक्टर को देखकर वो यकीनन हैरान परेशान होकर रह गया। मैं इसकी जैकेट की जेब में था, मैं इसे देख नहीं सकता था। कमांडो खालिद ने बड़े एतमाद से कहा, दिल्ली से आ रहा हूँ, क्यों, क्या बात है?
पुलिस इंस्पेक्टर ने दूसरा सवाल किया, कहाँ जा रहे हो? खालिद ने कहा, ललितपुर अपने अंकल के यहाँ जा रहा हूँ। दिल्ली क्या करने गए थे? दिल्ली में हमारा घर है। मेरे वालिद की चावड़ी बाजार में अचार मुरब्बों की दुकान है। मैं इनके साथ दुकान पर बैठता हूँ। मैंने अपना छोटा सा सर खालिद की जेब में से जरा सा बाहर निकाल लिया। इंस्पेक्टर पुलिस ने इंटेलिजेंस के आदमी की तरफ देखा। इसने कहा, यही आदमी है। मुझे यकीन है कि ये CIA के हेडक्वार्टर से फरार होने वाला पाकिस्तानी दहशतगर्द है, जिसने अपने आदमियों के साथ मिलकर पैलेस होटल में धमाका किया था। पुलिस इंस्पेक्टर ने अपने संतरी से कहा, इसे पुलिस के डिब्बे में ले चलो।